نے एक जाहिलाना गुफ्तगू की है सिर्फ इसलिए क्योंकि इमरान खान पे मैं तनकीद करता हूँ और वो बिल्कुल ठीक करता हूँ। उसका जवाब इनके पास कोई है नहीं। मेरे सामने इसकी मजाल नहीं कि ये बात कर सके इस तरह की। इसमें कामरान शाहिद भी इन्वॉल्व है, इसमें दुनिया न्यूज की मैनेजमेंट भी इन्वॉल्व है। ये प्री प्लान था। इस मुल्क के अंदर एक सहाफत के बजाय गलाजत जो है वो अब चल रही है। ये दो दो टके के साफी आजकल आए हुए हैं, ये आके इमरान खान के नाम को कैश कराते हैं क्योंकि उसका नाम चढ़ा हुआ है इस वक्त। एक टीवी चैनल पे आप बैठ के सुहेल वड़ाइच साहब सामने बैठे हुए हैं, उनके सामने अगर आप ये बात कह रहे हैं कि आप वॉशरूम साफ कर रहे होते हैं, मेरा तो ख्याल है कि उनको उसी वक्त स्नैप करना चाहिए था। मैं वहाँ होता तो मैं सो गया था कि तुम्हारा दिमाग सही है, तुम पागल हो गई हो। सर आप दोबारा कोई ऐसा शो हो तो आप उस पर जाएंगे अगर आपको इनवाइट किया जाए? मैं तो जरूर जाऊंगा। मैं क्यों अपनी ग्राउंड छोड़ूं? छोड़ना है तो छोड़े, मैं तो डील करूंगा। अस्सलामुअलैकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जुहा राशिद। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे कुछ क्लिप्स बहुत ज्यादा वायरल हैं फिजा अली के। उन्होंने कुछ शो में बैठ के कुछ ऐसा कहा जो नाकाबिले बर्दाश्त है। उनका कहना था कि सुहेल वड़ाइच अगर जर्नलिस्ट ना होते तो वो किसी बाहर के मुल्क में वॉशरूम साफ कर रहे होते। और भी कुछ लोगों के बारे में, जवाद अहमद साहब के बारे में उन्होंने कुछ ऐसी बातें की। हमारे साथ जवाद अहमद साहब मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत, बहुत शुक्रिया। मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि आपका और फिजा अली का कोई मसला है? मेरा क्या मसला होना है उसके साथ। वो पहली दफा जब मुझे मिली थी तो उसने मुझे कहा था मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, आपका गाना मुझे पसंद है बड़ा। फिर मुख्तलिफ शो से मुझे बुलाती रही है ये और मेरे बारे में तारीफें कर करके मुझे स्टेज पर बुलाती रही है। मुझे कभी बुरी भी नहीं लगी है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि ये इसने एक जाहिलाना गुफ्तगू की है सिर्फ इसलिए क्योंकि इमरान खान पे मैं तनकीद करता हूँ और वो बिल्कुल ठीक करता हूँ। उसका जवाब इनके पास कोई है नहीं। तो उस तनकीद के जवाब में इसने जो बात की है वो मेरे सामने नहीं की। ये मेरे सामने इसकी मजाल नहीं कि ये बात कर सके इस तरह की। जब मैं शो से चला गया था उसके बाद इससे ही कहलवाया गया और उसके बाद कहलवा के फिर उसको एडिट बजाय करने के शरारत के जरिए इसको ऑन एयर किया गया। इसमें कामरान शाहिद भी इन्वॉल्व है, इसमें दुनिया न्यूज़ की मैनेजमेंट भी इन्वॉल्व है। और मैं चाहता हूँ कि मियाँ आमिर जो है वो इसका नोटिस लें कि इस तरह आपके चैनल के ऊपर लोगों की गैर मौजूदगी में उनके बारे में इस तरह की अल्फाज बुलवा के सिर्फ इसलिए कि मैं एक सियासतदान पर तनकीद करता हूँ। मैं खुद एक सियासतदान हूँ, तो ये कोई ठीक बात नहीं है। सर मतलब आप कह रहे हैं ये प्री प्लान था? ये प्री प्लान था और ये बाकायदा तरीके से किया गया है। मैं तो कानूनी चाराजोई के जो है ना उसका हक रखता हूँ और मैं देख रहा हूँ कि मैं इसके बारे में क्या करता हूँ। लेकिन ये अगर इस तरह का मामला चलता रहा आगे और लोगों के साथ भी हुआ तो इसका तो ये मतलब है कि इस मुल्क के अंदर एक सहाफत के बजाय गलाजत जो है वो अब चल रही है। सहाफत तो ना हुई ना ये कि आप लोगों की बारे में ऐसी बातें करें उनकी गैर मौजूदगी में वो भी करें। और फिर जो सुहेल वड़ाइच साहब के बारे में बात की गई है, मैं समझता हूँ कि सुहेल वड़ाइच साहब का जो करियर है उनका करियर काबिल रश्क है बहुत से सहाफियों के लिए और वो बड़े टावरिंग किस्म के जर्नलिस्ट हैं। उनसे आपको इत्तफाक इख्तलाफ तो हो सकता है लेकिन वो कभी बदतमीजी उन्होंने कभी किसी के साथ नहीं की। बिल्कुल शाद भट्टी थोड़ी है कि बदतमीजी करेंगे। ये दो दो टके के साफी आजकल आए हुए हैं, ये आके इमरान खान के नाम को कैश कराते हैं क्योंकि उसका नाम चढ़ा हुआ है इस वक्त। उसने वो अमरीकी साजिश का जब झूठा बयानिया बनाया है उस वक्त से वो लोगों को जो पागल बना रहा है, तो उसकी वजह से ये पैसे बनाते हैं और ये पैसे बनाने की वजह से ये लोग हर किस्म की उल्टी सीधी फेक न्यूज़ देते हैं, ये झूठ बोलते हैं, मुनाफिकत करते हैं। तो सर वैसे ये कितनी शर्मनाक बात है, एक टीवी चैनल पे आप बैठ के और सुहेल वड़ाइच साहब सामने बैठे हुए हैं, उनके सामने अगर आप ये बात कह रहे हैं कि आप वॉशरूम साफ कर रहे होते हैं। मेरा तो ख्याल है कि उनको उसी वक्त स्नैप करना चाहिए था। मैं वहाँ होता तो मैं सो गया था कि तुम्हारा दिमाग सही है, तुम पागल हो गई हो। मतलब ये क्या, बाकी सब लोग बैठ के हंस रहे हैं। हाँ, और ये क्या तुम बदतमीजी कर रही हो, ये बात करनी चाहिए थी। लेकिन अब वो सुहेल वड़ाइच साहब मेरा ख्याल है उनको लगा कि शायद ना बात करना बड़ाई है। मेरा ख्याल है कि उनको अभी समझ आ जाएगी आइंदा के लिए कि अगर कोई ऐसा करता है तो उसको वहीं पे स्नैप किया जाए। अदरवाइज ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप किसी के साथ बदतमीजी शुरू कर दें। सबसे बड़ी बात जो है ना जुहा वो ये है कि फर्ज करेंगे हो गया जी। अब आपके पास एडिटिंग की तो सहूलत मैसर है ना, तो आप उसको एडिट कर दें। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये बाकायदा शरारत की गई है और इसमें दुनिया न्यूज़ की मैनेजमेंट को देखना पड़ेगा कि क्या उन्होंने जो हरकत की है क्या वो चाहेंगे कि ये और लोग भी करें। और क्या कामरान शाहिद के वालिद अगर आ जाएं, वो भी एक एक्टर हैं, शाहिद साहब बैठे होते और उनके बारे में भी यही सवाल होता और ये यही बोल देती अदाकारा कुछ उनके बारे में
تو چلا دیتا, کیا کامرہ شیخ چلاتا اس کو؟ جی. تو یہ اصل سوال ہے جو کہ اخلاقی سوال ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فضا علی ایک ایز این اینکر ریپرزینٹ کرتی ہیں, تو ان کو اس طرح بیٹھ کے بنا کچھ سمجھے بنا کچھ ایسے بول دینا چاہیے؟ میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ بالکل نہیں بولنا چاہیے تھا, لیکن ان کو سب کو نا بیچاروں کو ایک مطلب ان کے اپنے اندر سینس نہیں ہے. سینس کا مسئلہ نہیں ہے, ہوا پتہ کیا تھا, اس کا ایک پس منظر ہے. پس منظر یہ ہے کہ میں نے فضا علی کو کہا تھا کہ مدینہ کی ریاست بنانا چاہتا ہے ایک جعلی قسم کی عمران, تو جب وہ بنائے گا تو تم تو وہاں ڈانس بھی نہیں کر سکو گی. تم اس کو کیوں سپورٹ کر رہے ہو؟ جاہلوں والی تم حرکتیں کرتے ہو سارے, اور یہ منافق یہ شاد بھٹی تمہارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. تو اس بات پہ سہیل بڑائی صاحب نے مجھے انڈورس کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں بھی دیکھتا ہوں کہ آپ پردے کے اندر کیسے ایکٹنگ کریں گی یا ڈانس کریں گی, کیونکہ بشرا بی بی جو ہے وہ تو جی جی کہتے ہیں نا جی, عمران کہتا تھا کہ میری بیوی جو ہے وہ کیونکہ برقع لیتی ہے اس لیے وہ عزت دار ہے, اس لیے اس کی عزت ہونی چاہیے. اور بھائی برقع لینا یا نہ لینا کسی عورت کا اپنا معاملہ ہے, اس کے ساتھ عزت نہیں جڑی ہوئی. جی. اب آپ میرے ساتھ بیٹھے ہو تو میں تو آپ کو اسی طرح عزت کرتا ہوں جس طرح کسی برقعے والے کی کروں گا. تمام عورتوں کو اس طرح عزت واجب ہے. وہ عورت کیسے تیار ہوتی ہے اس کو پتہ ہے کہ وہ ڈیسنٹلی تیار ہوئی ہے. اب وہ آپ اس کو کہیں گے جی آپ سارے برقع پہنو, اگر برقع پہننا شروع کر دیں ساری عورتیں پاکستان کی, تو پاکستان میں آپ کی ویمن ورک فورس ہی ختم ہو جائے گی. اس کا مطلب کہ آپ کا ملک جو ہے وہ پیچھے کی طرف چلنا شروع ہو جائے گا. آدھی آبادی آپ کی کام ہی نہیں کری ہوگی, کیونکہ برقع پہن کے تو کوئی کام نہیں ہوتا. آپ مجھے بتائیں کیا کام ہوتا ہے؟ مطلب کیا آپ مشین کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں, آپ کمپیوٹر پہ بیٹھ سکتے ہیں, کیا آپ پائلٹ بن سکتے ہیں, کیا آپ اداکار بن سکتے ہیں, کیا آپ آئی ٹی کے کوئی کام کر سکتے ہیں, کیا آپ دھوپ میں پھر سکتے ہیں برقعے پہن کے؟ 50,000 کام ہے جو آپ کر ہی نہیں سکیں گے اگر آپ برقعہ پہنتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ کوئی عزت کا معاملہ نہیں ہے, یہ آپ کی اپنی چوائس ہے, آپ کریں نہ کریں. تو یہ انہوں نے کہا کہ آپ پردے میں باتیں اس طرح کی آپ لوگ کرتے ہیں, تو آپ لوگ پردہ اگر ہو تو کیسے کام کرو گے؟ اس کا کوئی جواب نہیں تھا کسی کے پاس, یہ چپ ہو گئے. اس بات کی ساڑھ میں انہوں نے یہ باتیں کی ہیں ساری. لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ سہیل بڑائی صاحب کے تو سامنے کی گئی نا, انہوں نے جواب نہیں دیا. اگر میرے سامنے کی گئی ہوتی تو میں وہی کرتا فضا علی کے ساتھ بھی یا ستاکارہ کے ساتھ بھی جو میں نے شاد بھٹی کے ساتھ کیا. شاد بھٹی کو میں نے کہا تم 2 ٹکے کے آدمی, تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئے؟ تمہیں کس نے یہ کہا کہ تم میرے ساتھ آ کے بیٹھو؟ تو یہ بیچارہ پھر آخر کار ہو گیا. یہ بھی بدتمیزی کرنے کی کوشش کر رہا تھا, اسے ہم نے مائک اتارا اور وہاں سے اٹھ کے چلا گیا. حالانکہ انہوں نے وہ چیز کٹ کر دی ہے, وہ نہیں لگائی انہوں نے, جبکہ وہ لگانی چاہیے. یہ کتنی عجیب بات ہے نا. دیکھو زحا کہ اگر آپ نے یہ چیز لگائی ہے کہ سہیل بڑائی صاحب اتنے بڑے صحافی کو ایک بدتمیزی کری ہے, ایک عورت آگے جاہلانہ گفتگو کری ہے, تو آپ نے جو اصل واقعہ ہوا ہے جس پہ وہ کہہ رہا ہے کہ میری انسلٹ ہو گئی ہے میں جا رہا ہوں, حالانکہ بدتمیزی یہ کر رہا تھا, میں نے تو اس کی طبیعت صاف کی ہے, تو اٹھ کے چلا گیا. تو وہ لگاؤ نا تاکہ پتہ چلے کہ اس ملک میں ان 2 ٹکے کے بے اوقات صحافیوں کی اصل اوقات کیا ہے, جو جواد احمد بتا سکتا ہے, اور خاص طور پہ وہ صحافی جو عمران کے لیے سیاستدانوں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں. سر آپ دوبارہ کوئی ایسا شو ہو تو آپ اس پہ جائیں گے اگر آپ کو انوائٹ کیا؟ میں تو ضرور جاؤں گا. انہوں نے تو مجھے اگر نہ کہا ہوتا نا کہ شو ختم ہو گیا ہے تو میں وہاں سے جاتا بھی تھا. میں کیوں اپنی گراؤنڈ چھوڑوں؟ چھوڑنا ہے تو انہوں نے چھوڑے, میں تو ڈیل کروں گا, اور میں تو ڈیل کرتا ہوں. میں تو ساری عمر ڈیل کرتا آیا ہوں لائف میں, تو میں کوئی بھاگنے والا آدمی تھوڑی, میں تو دلیر آدمی ہوں. میں سچ بولتا ہوں. اگر میرے سچ بولنے پہ کسی کو اعتراض ہے اس کا جواب دے. بدتمیزی میں برداشت نہیں کرتا بس صرف.